किसी की भगवत गीता, भगवत पुराण, सब किताबें खोलो, इन किताबों से पूछो। ये किताबें बाद में बंद होती हैं, पहले जुबान से कहती है ये इस्लाम सीना बसीना न होता, खुदाई का ऐसा करीना न होता, जमीन आसमां चांद सूरज सितारे मोहम्मद न होते तो कुछ भी न होता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या समझते हो नावा वालों, कोई मामूली चीज हो तुम? कसम खुदा की दुनिया में बुजुर्गों का जिक्र किया करो, सुभान अल्लाह, दुआ किया करो, अल्लाह इसी में मौत अता फरमा दे। आमीन। मरो कब्र में जाओ, कब्र में भी वही बात हो रही है। अब फरिश्ते सवाल करेंगे, सुनो हजरत जुनैद बगदादी जब इंतकाल फरमाए कब्र में गए, और जब कब्र में गए तो दस्तूर ये है कि कब्र में सवाल जवाब होता है ना जी, कब्र में सवाल जवाब होता है, तो वली होता है। हजरत जुनैद कब्र में है, हजरत जुनैद कब्र में है, फरिश्ते दाखिल हुए, जैसे ही एंट्री ली और एंट्री लेते ही गए तो जाके कहा मन रब्बुकुम। जुनैद बगदादी ने कहा क्या कहा? कहा मन रब्बुकुम, कहा गेट आउट, पहले कब्र से बाहर। कहा क्यों? कहा तुम्हें पता नहीं है कि जब मुसलमान से मिलते हैं तो गुफ्तगू कैसे करते हैं? तुम्हें मालूम नहीं है कि जब हुजूर के गुलाम से मिलते हैं तो कैसे आदाब बजा लाते हैं? फरिश्ते वापस तशरीफ लाए और कहा अस्सलामु अलैकुम। जुनैद बगदादी ने कहा वालेकुम अस्सलाम। फिर कहा मन रब्बुकुम, कहा मन रब्बुकुम, ये बता कि ये जो तूने सलाम किया और हमने जवाब दिया, ये किस रब के मानने वाले करते हैं? फरिश्ते ने कहा ये अल्लाह के मानने वाले करते हैं। जुनैद बगदादी कहते हैं कि जवाब तो तुमने खुद ही दे दिया। हजरत फिर फरिश्तों ने कहा मा दीनुकुम, तुम्हारा दीन क्या है? जुनैद बगदादी कब्र में मुस्कुरा रहे हैं, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुस्कुरा के कहते हैं फरिश्तों ये जो तुमने मुझे सलाम किया अस्सलामु अलैकुम, मैंने जवाब दिया वालेकुम अस्सलाम, ये सलाम किस दीन के अंदर राइज है? दीन मूसवी, दीन ईसवी, दीन इब्राहिमी, दीन इस्माइली, दीन नूही, दीन लूती, दीन आदमी, किस दीन में राइज है? तो कहा इस तरह का सलाम दीन मोहम्मदी में राइज है, जिसे दीन इस्लाम कहते हैं। तो जुनैद बगदादी मुस्कुरा के कहते हैं सवाल भी तुम ही करते हो, जवाब भी तुम ही देते हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तीसरा सवाल क्या है? मा तक़ूलु फी शान हक़ हाज़ा रजुल, बताइए मोहम्मद अरबी के बारे में क्या कहते हैं? इतना कहना था ना, हजरत जुनैद बगदादी रोने लगे, हाय हाय रोने लगे, रोने लगे। मेरी माओ बहनों, इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, आप भी सुनो, तवज्जो के साथ सुनो, अपना मिलाद बंद करो, तवज्जो से फकीर की गुफ्तगू सुनो। क्या रोने लगे? फरिश्तों ने कहा इतना कठिन सवाल था मुझसे ले लिया, और यहाँ पूछ रहा हूँ हुजूर के बारे में क्या कहते हो, तो जवाब नहीं बनता, नहीं कह सकते कि मैं हुजूर को पहचानता हूँ। अल्लाह अकबर। देखो जो फकीर होता है, जो वली होता है ना, उसकी सोच कहाँ तक जाती है। फरिश्तों ने कहा इतना इजी सवाल, मैं पूछ रहा हूँ हुजूर के बारे में क्या कहते हो, नहीं कह सकते मैं हुजूर को पहचानता हूँ। जुनैद ने रो के कहा मैं तो कह दूंगा कि मैं हुजूर को पहचानता हूँ, अगर हुजूर ने कह दिया कि मैं जुनैद को नहीं पहचानता हूँ तब क्या बनेगा? तब क्या बनेगा? अल्लाह की कसम हजरत जुनैद का ये जुमला खत्म नहीं हुआ, कब्र की दीवार शक हुई, मदीने से जलवा निकला, और मेरे मुस्तफ़ा ने कहा फरिश्तों मैं गवाही देता हूँ कि मैं जुनैद को पहचानता भी हूँ, जुनैद से प्यार भी करता हूँ। जुड़ो बुजुर्गों से मेरे बच्चों, जुड़ो बुजुर्गों से, बुजुर्गों की बारगाह से अपने आप को जोड़ो। जुड़ना तुम्हारा काम है, मुकद्दर सवारना ये अल्लाह के वलियों का काम है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कल फिर तुमसे कोई मुल्ला कहेगा क्या मतलब है यार, तुम नावा में रहते हो, मदारुल आलमीन का जिक्र कर रहे हो, मौसबात का जिक्र कर रहे हो, होगा क्या? इससे क्या फायदा होगा? कहना ये निस्बत है, निस्बत से शय मुमताज होती है। फिर वो कहेंगे कि कैसे निस्बत हो सकती है? तुम मदार आलम से मोहब्बत कर लोगे और कहते हो दम मदार बदुचारी को दम मदार गड़पा। अबे इससे ज्यादा तो आवाज, इससे ज्यादा नारा तो हम जब चाहे हम काशी के पंडित से लगवा लेते हैं। इससे ज्यादा नारा तो हम चाहे मथुरा के पंडित से लगवा लेते हैं। दम मदार गड़पा, दम मदार गड़पा। ये नारा हम लगा रहे हैं तो ये समझ लो कि ये नारा मिलावटी नहीं है,
گڑبڑ نہیں ہے. یہ نعرہ 1/100% شدھ ہے, بڑھیا ہے, اچھا ہے, بہترین ہے. اسی لیے ہم لگا رہے ہیں تو تم کو کلیجہ ٹھوک کے لگانا چاہیے. دم بدا بیڑا پار دم بدا. بیڑا پار. سنو, تحقیق ہے نا اس پہ, تحقیق ہے نا اس پہ. اب لوگ کہیں گے کہ صاحب محبت کیسے کر سکتے ہیں؟ میں کہوں گا یار کیا پاگل ہو, کیا پاگل ہو, ہم انسان ہیں. اشرف المخلوقات ہیں, علماء بیٹھے ہیں نا, اشرف المخلوقات. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. ہم مخلوقات میں سب سے احسن ہیں, سب سے افضل ہیں, سب سے اعلیٰ ہیں. انسان ہے ہم. گدھا گدھے کو اگر نسبت محبت ایک پیغمبر سے ہو جائے تو قرآن میں آیا کہ وہ جنت میں جائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. نہیں سمجھا ہمارا سنی مسلمان, نہیں سمجھا. توجہ, گدھے کو اگر محبت اگر اللہ کے پیغمبر سے ہو جائے تو جانور ہے لیکن قرآن کہتا ہے وہ جنتی ہے. سبحان اللہ. ابے مچھلی کو اگر اللہ کے پیغمبر یونس سے محبت ہو جائے تو اللہ قرآن میں کہتا جہاں جنت میں یونس رہیں گے وہی ان کی مچھلی رہے گی. سبحان اللہ. کیا خیال ہے؟ کتا اگر اصحاب کہف سے محبت کر لے تو اللہ کا قرآن کہتا ہے جنت میں جہاں اصحاب کہف رہیں گے وہی ان کا کتا رہے گا. تو مجھے کہنے دو, اگر کسی نیک سے کتا محبت کرے تو جنتی, پیغمبر سے مچھلی محبت کرے تو جنتی, پھر مدار العالمین سے یہ انسان محبت کرے تو جنت کا حقدار کیوں نہیں؟ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نسبت اگر جانور کو ہو تو وہ جنت کا حقدار ہے. یار نسبت اگر انسان کو ولیوں سے ہو جائے تو پھر وہ کتنا حقدار ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب ایک مرتبہ پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے زور سے کہہ دو لبیک یا رسول اللہ. لبیک یا رسول اللہ. آواز سے کہنا لبیک یا رسول اللہ. لبیک یا رسول اللہ. لبیک یا رسول اللہ. لبیک یا رسول اللہ. میرے عزیزو, میرے نوجوانوں, اس جذبے کو ہمیشہ بیدار رکھو, ہمیشہ انقلاب برپا کرو تو تمہیں پتا چلے گا. محبت کا کانسیپٹ تمہیں بتا دیا. اب سنو, مدار العالمین ہے کون؟ یہ اللہ کے اتنے بڑے ولی ہیں, یہ ملک شام کے حلب میں پیدا ہوئے. ان کے والد کا نام حضور سیدی سرکار سید قدوت الدین ہے. سرکار غوث اعظم کی بہن, سرکار غوث پاک کی بہن بی بی نصیبہ, ان کو اللہ نے اولاد عطا نہیں کی تھی. یہ ہمیشہ غوث پاک سے کہتی تھی کہ میرے بھائی میرے حق میں دعا کرو کہ اللہ ہمیں اولاد عطا فرما دے. اور غوث پاک ہمیشہ کہتے تھے میری بہن تمہارے حصے کی جو دعا ہے نا وہ حلب میں احمد کے پاس ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ حلب میں احمد کے پاس ہے, بدیع الدین کے پاس ہے. تو حضرت بی بی نصیبہ کہتی کہ بھائی میں اسے کیسے پہچانوں کہ کون حلب سے احمد آیا ہے؟ تو میرے غوث اعظم نے نشانی بتائی تھی. توجہ فرمایا تھا جب وہ احمد بدیع الدین آئے گا تو اس کی پہچان یہ ہوگی کہ اس کے چہرے پہ نقاب ہوگا, پردہ ہوگا. اتنا خوبصورت ہوگا کہ اپنے چہرے پہ 3 پردے ڈالے ہوں گے. جب پہلا پردہ ہٹائے گا تو اس کے چہرے کا نور 2 پردوں کو چھن کر کے پردے سے باہر آتا ہوگا. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں جب وہ دوسرا پردہ ہٹائے گا تو نور اتنا چمکے گا چہرے سے کہ اندھیرے میں اجالا ہو جائے گا. سبحان اللہ. وہ میری بہن وہ خود اتنا خوبصورت ہے کہ اپنے چہرے سے پردہ ہٹاتا نہیں ہے. پہچان یہ ہے اس کی. حضرت بی بی نصیبہ فرماتی ہیں میں گھر بیٹھی تھی, اچانک دروازے پہ کسی نے دستک دی, کوئی ہے؟ بی بی نصیبہ کہتی ہے گھر سے اندر سے آواز دی میں ہوں. آنے والے نے کہا بہن حلب سے تمہارا بھائی بدیع الدین احمد آیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. او زندہ شاہ مدار کا عرص پاک کرنے والوں سمجھو, مدار العالمین کو سمجھو. کہا بہن ملک شام کے شہر حلب سے تمہارا بھائی بدیع الدین احمد آیا ہے. اب سنو, بی بی نصیبہ باہر نکلی,
बाहर निकल के कहा भाई तुम्हारा ही इंतजार था। हजरत सरकार बदियुद्दीन जिंदा शमदार कहते हैं बहन जिस तरीके से तुम्हें हमारा इंतजार था वैसे ही मुझे तुम्हारा भी इंतजार था। सुभान अल्लाह सुभान तुम यहाँ जो बात करती थी ना गौसे आजम से, मैं उसे हलफ में सुना करता था। सुभान अल्लाह सुभान आज अल्लाह ने मुझे इजाजत दी है, मैं तुमसे मुलाकात के लिए आया हूँ। इरशाद फरमाते हैं बोल का मेरे हक में दुआ करो अल्लाह मुझे साहिब औलाद कर दे। आपने हाथ उठाई, आपने दुआ की का अल्लाह मेरी बहन को अपने फजल से बेटे अता फरमा दे। सुभान अल्लाह हजरत बीबी नसीबा को अल्लाह ने 2 बेटे अता फरमाए। सुभान अल्लाह हजरत सरकार बदियुद्दीन जिंदा शामदार ने कहा बहन अल्लाह तुझे 1 नहीं 2 बेटे अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह। लेकिन मेरी एक शर्त है। कहा भाई क्या शर्त है? कहा शर्त ये है कि 1 बेटा तुम रख लेना, 1 मुझे दे देना। सुभान अल्लाह। 1 बेटा मुझे दे देना, 1 बेटा तू रख लेना। अभी देखो मैं तारीख लेके कहाँ आऊंगा। तुम्हें लगता होगा कि यार मौलाना पता नहीं कहाँ से बोल रहे हैं, मैं दलील दूंगा। दलील अभी तुम्हारे बिहार में वो निशानी मौजूद है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैंने कहा था ना अपने मुखिया जी से, कमेटी वालों से आऊंगा दलाइल के साथ में, क्योंकि हम वो सुन्नी हैं, हम वो कादरी हैं, हम वो चिश्ती हैं, हम वो साबरी हैं। जब किसी वली पे बात करते हैं तो तहकीक से बात करते हैं, डंके की चोट पे बात करते हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। समझ रहे हैं? सुनिए, फरमाया बहन तुझे 2 औलादें होंगी, शर्त 1 मुझे देना है तुम। हजरत बीबी नसीबा कहती हैं भाई 1 ही औलाद न थी, तुम्हारी दुआ से अल्लाह ने 2 बेटे अता किए। कोई नहीं, जीने के लिए 1 बेटा काफी है, 1 मुझे दे देना, 1 तुम लेके चले जाना। हजरत सैयद बदियुद्दीन अहमद वापिस तशरीफ ले गए। चंद सालों के बाद आए तो क्या देखते हैं, सैयदा बीबी नसीबा के आंगन में 2 नन्हे नन्हे शहजादे हैं जो खेल रहे हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सैयद बदियुद्दीन ने आकर के कहा बहन नसीबा ये किन की औलादें हैं? कहा औलाद मेरी है, दुआ आपकी है। सुभान अल्लाह सुभान वादे के मुताबिक 1 मुझे चाहिए। कहा बिल्कुल लेकर के जाओ। क्यों? हम वादे से मुकरने वाले नहीं, क्योंकि हम अली की औलाद हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कह देते हैं, हम अपना बयान नहीं बदलते हैं। हम अली के वो लाल हैं जो कह दिया तो कह दिया, हम अपने वादे से मुकरते नहीं है। 1 बेटे को लिया, 1 बेटे को लिया, उंगली पकड़ाई, चले गए। जो दूसरे बेटे थे जिनका नाम सरकार जाने मन जन्नती है, छोटे बेटे को छोड़ दिया। कहा बहन इसको आप रख लीजिए। कहा भाई ठीक है। सैयद बदियुद्दीन अहमद जैसे ही थोड़ी दूर आगे गए, सरकार जाने मन जन्नती कहा फौरन आंगन से निकले और खेलते हुए छत के ऊपर गए। और जब छत के ऊपर गए तो अचानक जीने पे पैर फिसला, और पैर फिसला तो जीने पे लुढ़कते हुए नीचे तशरीफ लाए। सर में चोट लगी, आप वहीं इंतकाल फरमा गए। जब इंतकाल फरमा गए तो सोचो माँ के दिल पे क्या गुजरेगी। 1 बेटा नहीं था, अल्लाह ने 2 बेटे अता किए। 1 बेटा को राह खुदा में दे दिया, 1 बेटा रखा अपने सहारे के लिए। वो भी बेटा थोड़ी देर के बाद इंतकाल कर गया। अल्लाह अकबर। माँ थी ना, तड़प गई, आंखों में आंसू आ गए, रोने लगी हैं। और जब रोने लगी है ना तो फिर इलाके की औरतें भी रोने लगी। जब इलाके की औरतें रोने लगी तो शहर के लोग रोने लगे। एक मातम फैल गया। सैयद बदियुद्दीन अहमद थोड़ी दूर पे खड़े थे और ये मंजर देख रहे थे। जब देखा पूरा शहर रो रहा है, बड़े भाई को वहीं रखा। कहा बेटे तुम यहीं रुको, हम आ रहे हैं। सैयद बदियुद्दीन अहमद चलते चलते आए और आकर कहा मेरी बहन बीबी नसीबा रो क्यों रही हो? जब भाई को देखा ना तो तड़प गई। कहा भाई बेटे नहीं थे, तुम्हारी दुआ से अल्लाह ने 2 बेटे अता किए, 1 को तुम लेके चले गए। दूसरे बच्चे को देख करके दिल को तसल्ली कर ली, कम अज कम इससे दिल को बहलाऊंगी। अल्लाह को क्या मंजूर है। बंदा छत पे चढ़ा था, पैर फिसला है, जमीन पे आया है, इंतकाल कर गया है। हजरत बदियुद्दीन अहमद कहते हैं सब्र करो सब्र, हर आने वाली चीज को लौटकर अल्लाह की तरफ जाना है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह का कुरान क्या कहता है? हमारे उलमा बैठे, इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। हर आने वाली चीज को लौटकर कहाँ जाना है? अल्लाह की तरफ जाना है। हजरत बदियुद्दीन ने कहा मेरी बहन बीबी नसीबा बेटा इंतकाल कर गया ना? हाँ भाई इंतकाल कर गया। तो अब इंतकाल कर गया, इसे कब्रिस्तान के हवाले करोगी ना? कहा हाँ कर दूंगी। अब ये कब्र में जाएगा ना? हाँ चला जाएगा। अब अफसोस तो नहीं होगा ना? कहा अल्लाह की अमानत अल्लाह ने ले ली, अब अफसोस क्या करेंगे? कहा फिर बेटे से भूल जा। कहा
کہا بھول گئی. جب اتنا کہا نا تو سید بدیع الدین آگے گئے. سن زندہ شاہ مدار ان کو کیوں کہتے ہیں؟ آگے گئے آگے گئے آگے گئے, جا کر کے جنازے کے قریب ہو گئے, بیٹھ گئے اور کان کے اندر اپنی زبان کو لیا اور لے کر کے کان میں کہا جانے من جنتی, امتحان میں کامیاب ہو گئے. ارے موت کا چادر اوڑھ کر سوئے کیوں ہو؟ کھڑے ہوئے کم باذن اللہ کہہ کے ٹھوکر مارا اور کہا یہ بدیع الدین احمد کہتا ہے اللہ کے حکم سے مر چکا ہے, لیکن اٹھ کے کھڑا ہو جاؤ, اٹھ کے کھڑا ہو جاؤ, اٹھ کے کھڑا ہو جاؤ. اتنا کہنا تھا, مرا ہوا بیٹا سیدنا جانے من جنتی اٹھ کر کے بیٹھ جاتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ آباد اللہ اکبر. زندہ شاہ زندہ شاہ. اٹھ کے بیٹھ گئے. اب بیٹھ گئے تو ماں تو ماں ہوتی ہے نا. کہا بھائی یہ کیسے؟ کہا اب تو نہ بولنا, سبحان اللہ اب تو نہ بولنا, وہاں تیرا کام تھا, اب یہاں سے آگے میرا کام ہے. سبحان اللہ سرکار جانے من جنتی کو دیا, انگلی تھامی, کہا یہ دونوں بیٹے اللہ کی راہ میں جائیں گے. ان دونوں بیٹے کو لے کر حضرت سیدنا بدیع الدین احمد زندہ شاہ مدار مدینہ شریف گئے. سبحان اللہ سبحان اللہ مدینہ شریف میں رسول کریم کی بارگاہ سے یہ حکم ہوا کہ میرے بیٹے بدیع الدین اسلام کی تبلیغ کے لیے تمہیں ہندوستان جانا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ توجہ رکھنا, غوث پاک کے زمانے کے ولی ہیں, ہندوستان تمہیں تبلیغ کے لیے جانا ہے. جس وقت حضرت سیدنا بدیع الدین احمد زندہ شاہ, اب یہ بہت معلوماتی بات کر رہا ہوں, مجھے لگتا ہے کہ 99% لوگوں کو یہ بات نہیں پتا ہوگی جو میں بتانے جا رہا ہوں, ہمارے علماء بھی سنیں. حضرت سیدنا بدیع الدین احمد زندہ شاہ مدار جب ہندوستان کے لیے مدینہ شریف سے لوٹے, ہند میں اسلام نہیں تھا, ہند میں اسلام نہیں تھا, اسلام کے نام لیوا نہ تھے, نام لیوا نہ تھے. سرکار مدار العالمین انہی دونوں شہزادوں کو لے کر پہلے ہندوستان تشریف لائے. سبحان اللہ سبحان اللہ اور پورے ہندوستان کے اندر پیدل سفر کیا. آپ کو پتا ہے پورے ملک کے اندر 5000 سے زیادہ سرکار مدار العالمین کا چلہ ہے, چلہ. جہاں وہ پہنچے کہیں 140 رہے, کہیں 240 رہے, کہیں 340 رہے, اور جہاں رہے وہاں چلہ کیا, وہاں پہ لوگوں نے چلہ بنا دیا. میں تمہیں بتاؤں مدار العالمین کون ہے؟ کانپور جانا, کانپور سے تم گوالیار جانا, مدھیہ پردیش میں ایک شہر ہے گوالیار, گوالیار ریلوے اسٹیشن پہ اترنا اور وہاں سے 20 روپے ٹیمپو والا لے گا, ٹوٹو والا لے گا, تمہیں شنکر ٹرانسپورٹ لے کر کے جائے گا, جہاں پورے گوالیار کا ٹرانسپورٹ ایجنسی ہے, جہاں سے